کاش تیری ٹانگیں ٹوٹ جاتی قاصد. 1-2 دن پہلے نہیں آ سکتا تھا. مروان، اگر تم نے خلیفہ کی توبہ شکنی کی. کون سا خلیفہ؟ وہ جو پردے کے پیچھے گڑ گڑا رہا ہے وہ زندہ لاش ہے. جس وقت خلیفہ نے ممبر پر بیٹھ کر توبہ کر لی وہ تبھی مر گیا تھا. دیکھا موجان، دیکھا کہ خلیفہ کی ایک توبہ اس کو عرش اعلیٰ سے زمین پر کس طرح دے مارتی ہے. آج کے بعد اگر آپ کو کوئی سلام نہیں کرتا ہے تو برا نہ مانیے گا. اب آپ ان کی جوتیوں کے برابر ہیں، ان کے سر کا تاج نہیں. نہ خطا کار خلیفہ کی اطاعت واجب ہے، نہ توبہ کار خلیفہ کا احترام. کل اگر عرب کے بدو آ کر آپ سے ٹڈی کا مطالبہ کریں تو وہ بھی پکڑ کے دینا پڑے گی، کیونکہ خلیفہ کا حال یہ ہے کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس. کاش آپ نے کچھ دن اور صبر کر لیا ہوتا. لشکر شام کوئی خواب و خیال نہیں تھا. جس نے آپ کو خودکشی پر مجبور کیا وہ آپ کا رقیب ہے. جس دن ابن عوف نے علی کا ہاتھ تھام کر ان سے یہ عہد لیا کہ کتاب خدا، سنت رسول اور طریقت شیخین کے مطابق ان کی بیعت کریں، علی نے طریقت شیخین کو ٹھکرا دیا اور آپ نے مان لیا. یہی کینہ علی کے دل میں رہ گیا. آج اگر کفن پہنا کر مجھے بھی بلوائیوں کے درمیان بھیج دیتے، اہل یثرب آپ کے مددگار ہوتے اور بلوائی شرمسار. خلیفہ مظلوم کہاں اور خلیفہ ظالم کہاں؟ علی نے سوچ سمجھ کر آپ کو اقرار ظلم پر مجبور کیا. کیا نہیں سوچا ہماری رسوائی میں علی کی آبرو ہے؟ اگر ہم ذلیل ہو گئے تو عزت علی کو ملے گی. کیا بات ہے؟ یہ آدمی چوری چھپے ہمارے پیچھے آ رہا ہے، نہ ہم سے دور ہوتا ہے نہ نزدیک. لگتا ہے یا تو جاسوس ہے یا کوئی قاصد. کون ہو تم؟ بندہ خدا، امت محمد مصطفیٰ سے ہوں. کہاں جا رہے ہو؟ ظلم و جور سے بیزار ہو کر ایک ایسی جگہ کی تلاش میں ہوں جہاں فقیر کو اس کی فقیری کی وجہ سے ستاتے نہ ہوں. سنا ہے کہ مصر میں ایک عادل امیر آیا ہے. کیوں چوری چھپے ہمارے پیچھے آ رہے ہو؟ اس لیے کہ اگر کوئی اجنبی تمہارے درمیان آ جائے تو تم پسند نہیں کرو گے. تمہارے اونٹ پہ خلیفہ کی مہر ہے، بندے خدا، اور چوری؟
खलीफा इससे कहीं ज्यादा मेरे मखरूस हैं भाई। तलाशी लो। भाई मेरे साथ नाने जो खुरमा और मश्क भर पानी के अलावा कुछ भी नहीं है। हाँ, अगर तुम्हारी कोई चीज चोरी हो गई हो तो याद रखो मैं ऊंट से कम चोरी नहीं करता। कुछ भी नहीं है। कैसे नहीं है? नान, खुरमा और पानी बियाबान में 1 अरब के लिए कोई कम नहीं है। मशक आपको भी देखा है, पानी से भरी है। उलट दो पानी। मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ता हूँ भाइयों, रहम करो। बेआब सहरा तपते हुए जहन्नम में एक खतरा माए हयात भी फेंकना गुनाह है, गुनाह। तुम्हारा भोर पानी का एहतराम नहीं जानती। बेइंसाफी न करो मोमिन, मेरी शहरक को न काटो। घबराने की बात नहीं, हमारे जखीरे में बहुत पानी है। तुम्हारी मश्क को फिर से भर देंगे। याद आफे अलबला, मैं तो बर्बाद हो गया, बर्बाद हो गया, बर्बाद हो गया। बताओ मलून, बताओ ये खत तुमको किसने दिया? 1000 बार भी पूछोगे तो यही कहूंगा कि मरवान ने। बंदे खुदा, अगर इस खत की मोहर वही अंगूठी है जो खलीफा के हाथ में निशान खिलाफत हुआ करती है, तो वाह मुसीबत, फिर तो कयामत हो के रहेगी। मेरे आका, इन खामखा के बिखरे हुए लोगों से तुम ही कुछ कहो। मैं अपने बाप के बाप की कब्र से भी ये मोहर कहाँ ला सकता था? ऊंट खलीफा का ऊंट और मैं किस्मत का मारा उनका कासिद। तुमने कहा कि ऊंट चुराया है। जुल्म जोर से बेजार हूं। शायद दुश्मनी में खुद ही गढ़ लिया होगा। हाँ, मैंने कहा था कि ऊंट चुराया है। जुल्म जोर से मैं बेजार हूं। तुम लोगों से छुटकारा हासिल करना था। अगर मैंने खत गढ़ा होता तुम्हारे और खलीफा के दरमियान दुश्मनी डालने के लिए, तो क्यों तुम लोगों से छिपाकर पानी के मश्क में रखता, ऐसी जगह कि फरिश्ते और जिन भी समझ न पाए। वल्लाह मेरे और मरवान के अलावा मश्क की बात से कोई आगाह न था। मैं अभी भी समझ न सका कि मोहम्मद इब्न अबू बकर को किस तरह पता चला। तुम एक मर्द हो, बड़े आदमी के बेटे हो, एक अजीम इंसान के घर के पले हो। बताओ तुम्हें कैसे पता चला कि मैंने मश्क में खत छुपाया है? अगर कहोगे कि गैब से आवाज आई तो ये झूठ है। तुम मोहम्मद बिन अबू बकर हो, न मोहम्मद मुस्तफा। दो ही सूरत हो सकती है। अगर खत खलीफा ने लिखा हो तो ताज्जुब है कि उन्होंने हमारे कत्ल का हुक्म दिया है, और अगर मरवान ने लिखा हो तो फिर भी खलीफा गलती पर हैं। क्यों गफलत से काम लिया? हमने बहुत जख्म खाए हैं। अब ना हम तौबा और इस्तगफार के धोखे में आएंगे, ना वादा और वईद के। अब हम लोग खलीफा को हटाएंगे और आपके हाथ पर बैअत करेंगे। अली,